9 मई जिन्होंने किया वो आप लोग हैं। आपने पाकिस्तान तोड़ा, पाकिस्तान का आईन तोड़ा, पाकिस्तान के कानून को तोड़ा। करप्शन के तो आपकी दास्तानें, करप्शन की दास्तानें हैं आपकी। आपने सारी दुनिया में मुल्क को रसवा किया। आप तो आईन शिकल हो गए, ये तो रिकॉर्ड की बात है। आप पार्लिमानी लोग हैं, आप पार्लियामेंट को समझते हैं? बिल्कुल नहीं। मैं दावे से कह सकता हूं ये कंप्रोमाइज लोग हैं। आप जमहूरियत के दुश्मन लोग। आपने यहां पर जो कानून साजी की, जिस स्पीड में की और जिस तूफानी तरीके से आप पढ़ते थे, ना आपको समझ थी ना हमें समझ थी, लेकिन वो पास हो जाती थी। बाकी ये है कि अवाम भी आपको पहचान चुके हैं। आप झूठे नारे लगा सकते हैं, आप झूठे वादे कर सकते हैं, आज आप हिंदुस्तान के साथ याराना निभाते हैं। आपको शौर ही नहीं है, आपसे क्या बात हो? हा, इसके अलावा आपके पास क्या है? What else? आप उस वक्त भी कंप्रोमाइज होकर आए हैं, आज भी आप कंप्रोमाइज्ड हैं। आपको तो पता ही नहीं है, आपने पढ़ा ही नहीं है। बाबा आपने नहीं पढ़ा है, आपको समझ नहीं है। आप तशरीफ रखें, कभी आपको समझाएंगे, आपकी ट्रेनिंग हो जाए। से तो जनाब स्पीकर ये बात अच्छी नहीं लगती। आपने यहाँ पर जो कानून साजी की और जिस अंदाज से की, जिस स्पीड में की और जिस तूफानी तरीके से आप पढ़ते थे, ना आपको समझ थी ना हमें समझ थी, लेकिन वो पास हो जाती थी। यहाँ शोर मचाने का कोई फायदा नहीं। बाकी ये है कि अवाम भी आपको पहचान चुके हैं। अवाम को समझ आ चुकी है कि आप शोर तो मचा सकते हैं, आप झूठे नारे लगा सकते हैं, आप झूठे वादे कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि इन्होंने आईन शिकनी की है। आप तो आईन शिकल हो गए, ये तो रिकॉर्ड की बात है, ये तो अदालत का फैसला है। आप किस तरह हमें कह सकते हैं हम तो आईन बनाने वाले हैं, आईन का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले हैं, आईन की हिफाजत करने वाले हैं और आईन पर चलने वाले हैं। करप्शन के तो आपकी दास्तानें, करप्शन की दास्तानें हैं आपकी। आपने सारी दुनिया में मुल्क को रसवा किया। आज जब आप हम पर इल्जाम लगाने की कोशिश करें तो ज़हन में एक बात रखें कि आप जमहूरियत के दुश्मन लोग, आप पाकिस्तान के दफा के दुश्मन लोग हैं। आप हिंदुस्तान के साथ याराना निभाते हैं, ये हम लोग बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम शहीदों के वारिस हैं, हमारे कब्रिस्तानों में पाकिस्तान के झंडे लगते हैं। मेरी तहसील के सीने पर 2 निशाने हैदर। आपने पाकिस्तान तोड़ा, पाकिस्तान का आईन तोड़ा, पाकिस्तान के कानून को तोड़ा, तो आज आप किस तरह कह सकते हैं? अगर आप गालियां देंगे तो गाली का जवाब गाली आएगा, आप बदतमीजी करेंगे तो उसका जवाब भी आपको मिलेगा। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आप इस हाउस को हॉस्टेज कर लेंगे, आप जो है वो अपनी इन बातों से सारा माहौल खराब कर देंगे, तो ये हम नहीं होने देंगे, किसी सूरत नहीं होने देंगे। जब आईन की तरमीम है तो आईन में लिखा है 2/3 अक्सरियत के साथ आईन में तरमीम हो सकती है। आप पार्लिमानी लोग हैं, आप पार्लियामेंट को समझते हैं, आप आईन को समझते हैं? बिल्कुल नहीं। यार तुम्हारी बात का जवाब देगा हम, आपकी बात का जवाब देना बहुत मुश्किल काम है। तो ये गोश हो अब तुम्हारा खत्म हो गया, ये तुम्हारे ड्रामे मुक गए। अब कोई फिक्र ना करो, तुम्हारा बंदोबस्त पक्का हो जाएगा। अब आपका पक्का बंदोबस्त है। मैं दावे से कह सकता हूं ये कंप्रोमाइज लोग हैं। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आईन और कानून के लिए उसने तो अपनी जान दी थी। आप जेल के कमरे में बैठ के एयर कंडीशन लगाकर वहां खाने खाते हैं। मुकाबला बेनज़ीर भुट्टो का करना चाहते हैं, आसिफ अली जरदारी का करना चाहते हैं। पहले अपनी तरफ तो देखो, अपने लीडर की तरफ तो देखो। मैं ऐसी बातें हरगिज ना करता यहाँ खड़े होके। अगर मेरा हम मनसब आदमी जाकर हम पर ज़ाती अटैक ना करता तो कोई अकल नहीं है। अकल बाजार से नहीं मिलती, अगर बाजार से अकल मिले तो हम आपको ला दें। आपको शौर ही नहीं है, आपसे क्या बात हो? हा, इसके अलावा आपके पास क्या है? What else? क्या है आपके पास? कोई आर्गूमेंट नहीं है। क्या है आपके पास? कोई आर्गूमेंट नहीं है, कोई अकल की बात नहीं है। और पाकिस्तान के इतने बड़े हाउस में बैठे हैं और ट्रम्पट बजा रहे हैं। ये कौन लोग हैं? मेरे ख्याल में सर ये गुमराह लोग हैं जिनकी कोई मंजिल नहीं है।
یہ ایک ایسا دھبا لگ گیا پاکستان کی سیاست پر، اور مجھے یقین ہے کہ کل اگر الیکشن ہو تو ان میں سے ایک بندہ بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ آپ کو صحیح ختم ہوگی بات، وہ ختم ہو چکے۔ تو لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ نہ تو یہ قانون سازی میں کام لیتے ہیں۔ دیکھیں ان میں سے کسی ایک کو کھڑا کر کے پتہ کریں کہ اس نے کوئی قانون سازی کی ہے، کوئی پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے کوئی بل لے کر آیا ہے، کوئی اس نے کوئی ایسی تقریر کی ہو جو پاکستان کے عوام کے مفادات کی ہو، کوئی اس نے ایسی بات کی ہو، اس نے کوئی ملک مثبت تنقید کی ہو۔ عوام اتنے بیوقوف نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو موقع دیں۔ وہ آپ اس وقت بھی کمپرومائز ہو کر آئے ہیں، آج بھی آپ کمپرومائزڈ ہیں۔ آپ وہاں کوئی اور بات کرتے ہیں، یہاں کوئی اور بات کرتے ہیں، میں لکھ کر دیتے ہیں۔ اور یہ شور جو ہے یہ اس پاکستان کے اس بڑے ایوان کی توہین ہے، یہ توہین کا مرتکب ہو رہے ہیں۔ دیکھیں نا، جس بندے کے پاس کوئی آرگومنٹ نہیں رہتا وہ شور کرتا ہے۔ بہتر تو یہ تھا کہ آپ میری ساری باتیں سن کے اس کا جواب دیتے۔ اب کیونکہ آپ نے شور مچایا ہے تو ان کی بات بھی ہم نہیں سننے دیں گے کسی کو۔ کیا اس پر فخر نہیں کرنا چاہیے؟ آپ کیا کرتے ہیں؟ 9 مئی جنہوں نے کیا وہ آپ لوگ ہیں۔ آپ نہ پاکستانیوں کا سامنا کر سکتے ہیں، نہ شہیدوں کے وارثوں کا کر سکتے ہیں، نہ فوج کا کر سکتے ہیں، نہ سول کا کر سکتے ہیں۔ اسپیکر انہوں نے کہا ہے یہ 1973 کی آئین کی بات کرتے ہیں۔ 1973 کے ناظرین، راجہ پرویز اشرف کی آپ نے دھواں دار تقریر سنی۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں راجہ پرویز اشرف نے اپنے خطاب کے دوران ملکی سیاسی صورتحال، کشمیر کے معاملات اور عمران خان کے حوالے سے اپنے موقف کا اظہار کیا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ کشمیر میں ہونے والے اقدامات پر سنجیدہ سوالات اٹھ رہے ہیں اور کہا کہ عوام کے ساتھ سخت رویہ اختیار کرنے کے بجائے مسائل کا حل نکالا جانا چاہیے۔ عوام کے اوپر ظلم و جبر کرنے سے یہ مسائل حل نہیں ہوں گے۔ اپنے خطاب میں راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ بعض ریاستی فیصلے ایسے محسوس ہوتے ہیں جیسے وہ عوامی خواہشات کے مطابق نہیں بلکہ کسی اور سمت میں جا رہے ہوں، کسی اور کی خواہش پر کیے جا رہے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف نے اپنے خطاب میں یہ بھی دعویٰ کیا کہ آپ کمپرومائز لوگ ہیں، آپ وہی بولی بولتے ہیں جو انڈیا میں بولتا ہے، آپ ان کے حق میں بولتے ہیں، آپ کی اپنا نہ کوئی لائے عمل ہے، آپ ان کے اشاروں پہ ناچ رہے ہیں۔ اپنی عوام کے اوپر ظلم کرنا بند کریں۔ ان ریمارکس پر ایوان میں مختلف رد عمل بھی دیکھنے میں آیا اور ایوان گونج اٹھا۔ انہوں نے عمران خان کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان ہی وہ واحد لیڈر ہے جو اس قوم کو موجودہ بحران سے نکال سکتا ہے، اس لیے آرمی چیف صاحب ملک کو آگے بڑھنے دیں، عمران خان کو رہا کریں اور موجودہ بحران سے عمران خان کو رہا کر کے ہی ملک کو اس موجودہ بحران سے نکالا جا سکتا ہے۔ راجہ پرویز اشرف نے مزید دعویٰ کیا کہ کشمیر کے حالات تشویشناک ہیں اور وہاں کے عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، ان کی مشکلات کو جلد سے جلد دور کیا جانا چاہیے۔ ناظرین، آپ راجہ پرویز اشرف کی آج کی اس دھواں دار تقریر کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ اپنی رائے سے میں ضرور آگاہ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔